अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपनी गाड़ी के स्पार्क प्लग की सर्विस करूंगा। इस वीडियो को देख लेने के बाद आपकी कोई भी गाड़ी हो, आप उसके स्पार्क प्लग चेंज भी कर सकते हो और सर्विस भी कर सकते हो। ये काफ़ी इजी है और मैं आपको वो सब बताऊंगा कि आपने टूल्स कौन सा यूज़ करने हैं और आप अपने प्लग्स की लाइफ कैसे चेक कर सकते हो। शुरू करने से पहले आपने मेक श्योर कर लेना है कि गाड़ी का इंजन गर्म ना हो, क्योंकि अगर आप गर्म इंजन पर काम करोगे ये आपके लिए तो नुकसानदेह होगा ही, लेकिन जो इंजन के होते हैं ये ब्लॉक्स ऊपर वाले ये एल्यूमिनियम के होते हैं और अगर आप गर्म इंजन पे प्लग्स को टाइट करते हो या लूज करते हो तो चांसेस हैं कि आप डैमेज कर दोगे इनकी थ्रेड्स को जहाँ प्लग टाइट होता है। इस गाड़ी में छोटा इंजन कवर दिया हुआ है जो स्क्रूज से बंद है, दो लेफ्ट साइड पे दो राइट साइड पे। इसके नीचे स्पार्क प्लग्स हैं। इसके अलावा कुछ गाड़ियां जैसे कल्टस का इंजन हो गया और बेलिनो का इंजन हो गया, इसमें कोई कवर नहीं होता, तारें विजिबल होती हैं। आप जैसे इन तारों को, जिनको कॉइल्स भी कहते हैं, इनको उतारोगे और नीचे स्पार्क प्लग्स होंगे। इसके अलावा कुछ गाड़ियां जैसे होंडा सिविक रिबॉर्न हो गई, इनमें भी कोई कवर नहीं होता बज़ाहिर, लेकिन जो कॉइल्स होती हैं उनको नट्स ने ग्रिप किया होता है। उन नट्स को आप खोलोगे और ये कॉइल्स आराम से उतर आएंगी। और इसके अलावा जो अब जो नई गाड़ियाँ आ रही हैं जैसे कोरोला हो गई या वैगनर वगैरह, इनमें इंजन का पूरा कवर दिया होता है। इसको जब आप उतारोगे तो नीचे कॉइल्स आपको नजर आ जाएंगी। इसको खोलने के लिए पहले सीएनजी की तारें उतार लेनी है। मोस्टली गाड़ियों के इंजन कवर पे 8 mm के स्क्रूज लगे होते हैं। मैं ये 8 mm की टी यूज़ कर रहा हूँ इनको खोलने के लिए। मेरी गाड़ी में ये सब एक ही साइज़ के हैं तो इनको अलग अलग रखने की ज़रूरत नहीं है, ये मिक्स हो भी जाए तो खैर है। चारों नट्स खोल लेने के बाद इंजन कवर आराम से उतर आएगा इस तरह। अब जैसा कि आप देख सकते हो ये काफ़ी मिट्टी है इसके ऊपर, इतनी मिट्टी है कि मैंने इनके ऊपर नंबरिंग की थी पहले याद रखने के लिए, तो वो भी तकरीबन कवर हो गई है इस मिट्टी से। और अगर ये मिट्टी हमने साफ़ ना की तो जब हम इन कॉइल्स को निकालेंगे तो पॉसिबिलिटी है कि ये मिट्टी जाएगी इंजन ब्लॉक के अंदर, जो लॉन्ग रन पे इंजन को डैमेज कर सकती है। तो ये पहले मिट्टी साफ़ करनी पड़ेगी। अब मिट्टी साफ़ करने के लिए आपके पास ऐसा एयर ब्लोअर है तो बेहतर है, अगर नहीं तो फिर कोई मसला नहीं, आप किसी कपड़े से या फिर ऐसे किसी ब्रश से साफ़ कर सकते हो। मेरे पास ये एयर ब्लोअर है इसलिए मैं एयर ब्लोअर ही यूज़ करूँगा साफ़ करने के लिए। और साफ़ करने से पहले आपने मेक श्योर कर लेना है कि डिप स्टिक अच्छी तरह बांध दो और मैं थ्रॉटल बॉडी के ऊपर कपड़ा बिछा रहा हूँ ताकि मिट्टी इसके ऊपर डायरेक्ट ना गिरे। ये हो गया साफ़। इसके बाद मैंने ब्रश से भी कर लिया ताकि अच्छी तरह साफ़ हो जाए। अच्छा, बेहतर है कि आप इनके ऊपर वाइटनर से या किसी मार्कर से नंबरिंग कर लो ताकि आपको ये उतारते वक्त और लगाते वक्त मुश्किल ना हो, ये मिक्सअप ना हो कि पहले कौन सा था फिर दोबारा कौन सा लगाना है। और इस पहली और तीसरी कॉइल पे कोई नट्स नहीं है, दूसरी और चौथी कॉइल पे नट्स दिए हुए हैं जिनको खोलना होगा और इसके लिए यूज़ करनी है ये 10 mm की सॉकेट। मेरी गाड़ी में इन कॉइल्स के चारों नट एक साइज़ के हैं तो इनको लैदा करने की ज़रूरत नहीं है, ये मिक्स हो भी जाए तो खैर है। अच्छा, अब इसमें ये देख लो, पहली कॉइल चौथी से कनेक्टेड है और दूसरी कॉइल तीसरी से कनेक्टेड है। या तो ये याद रख लो या तो इसकी पिक्चर खींच लो ताकि ये मिक्सअप ना हो। कॉइल उतारने से पहले जो ग्रिप्स लगी हैं वो उतार लेनी है। मेरे चौथे पे ग्रिप लगी हुई है, ये मैंने पहले उतार ली। कॉइल्स को आपने ऐसे ट्विस्ट करके उतारना है, सीधा खींचना नहीं है, थोड़ी हार्ड होती है लेकिन उतर आएगी। और आपने इसको इसके बेस से खींचना, इसकी तार से नहीं खींचना, नहीं तो ये टूट भी सकती है। और ये भी उतर आई ईजीली इस तरह। मेरी गाड़ी की कॉइल्स की हालत भी इतनी खास अच्छी नहीं है, टेपें की हुई हैं इसके ऊपर। मैं इंशाल्लाह इस पर भी वीडियो बनाऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हो कि आपकी कॉइल लीक है कि नहीं या फिर आपने रिप्लेस करनी है कि नहीं। अब मसला ये है कि जो पहला सिलेंडर है तो ऊंचा है, मट्टी नहीं है सराउंडिंग में, सी खैर है, लेकिन दूसरे सिलेंडर के सराउंडिंग पे काफ़ी मट्टी है जो काम करते हुए अंदर जा सकती है, जो इंजन को डैमेज करेगी। तीसरे में भी इतना ऊंचा है, सी खैर है। चौथे में भी सेम वही हाल है, मट्टी है कोनों पे जो मुझे साफ़ करनी होगी। इसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ वैक्यूम क्लीनर। अगर आपके पास वैक्यूम क्लीनर नहीं है तो आप गीले कपड़े से या टिश्यू से बड़े ध्यान के साथ इसको साफ़ कर लो। मोस्टली गाड़ियों के स्पार्क प्लग खुलते हैं इस 16 mm की सॉकेट से, और आपको ऐसी बड़ी सॉकेट चाहिए। अगर आपके पास छोटी सॉकेट है 16 mm की तो वो किसी काम की नहीं है, क्योंकि स्पार्क प्लग का जो बोल्ट होता है जहाँ से सॉकेट में उसको ग्रिप करना होता है वो होता है दरमियान में करके, उसके बीच में होता है। इसका मतलब ये है कि आधे स्पार्क प्लग को सॉकेट के अंदर जाना होता है उसको खोलने के लिए। और अगर आपके पास छोटी सॉकेट है तो वो उसके अंदर जाएगा नहीं स्पार्क प्लग, क्योंकि उसके पीछे रॉड भी फिक्स होती है तो नहीं खुलेगा वो। इस तरह रॉड की लंबी वाली साइड पर लगानी है सॉकेट, क्योंकि जो लंबी वाली साइड है वो जाएगी इंजन ब्लॉक के अंदर। और अगर आपकी ये साइड लूज़ है, जैसे कि मेरी ये लूज़ है, ये उतर आती है आराम से, तो मैं कपड़े का पीस लूँगा और इसके सामने लगा के सॉकेट इसके ऊपर लगा दूँगा ताकि ये अच्छी तरह ग्रिप करे और प्लग खोलते हुए ये उतरे ना अपने रॉड से इस तरह। अब रॉड को हमने इंजन ब्लॉक के अंदर डाल के खोलना है तो हमें ग्रिप करने के लिए भी कोई चीज़ चाहिए, इसलिए मैं यहाँ भी एक सॉकेट लगा रहा हूँ ताकि मैं इसको अच्छी तरह ग्रिप कर सकूँ। अब इस स्पार्क प्लग को जिससे मैंने काम कराया लास्ट टाइम, जिस मैकेनिक से, उसने काफ़ी टाइट किया हुआ है, इसको इतना टाइट होना चाहिए नहीं था, इसलिए मैं अब टी यूज़ करूँ ताकि मैं इसको एक्स्ट्रा फोर्स से खोल सकूँ। और उम्मीद है कि अब ये खुल जाएगा। आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि कितना टाइट था ये। इसी तरह बाकी प्लग्स भी खोल लेने हैं, ये भी काफ़ी टाइट था और चौथा भी टाइट था काफ़ी।
اب یہ جو سلنڈر 3 کا اسپارک پلگ ہے یہ نہیں کھل رہا، پتہ نہیں کیوں. میں نے اس پہ 14 ملی میٹر کا ساکٹ بھی ٹرائی کیا، 16 کا بھی ٹرائی کیا، لیکن یہ گرپ ہی نہیں کر رہا اس کے اوپر. اب پاسبلٹیز ہیں کہ شاید میکینک نے یہ والا اسپارک پلگ ڈفرینٹ لگا دیا ہو، اور اس بیوقوفی کا میں اس سے امید کر سکتا ہوں کیونکہ جو اسپارک پلگ اس نے کافی ٹائٹ کیے تھے تو یہ حرکت بھی کر سکتا ہے. اور جس کے اسپارک پلگ کے ٹائٹ ہونے کا اب اندازہ اسے لگا لو کہ جو میری ٹی تھی وہ ٹیڑھی ہو گئی ہوئی ہے بالکل. اب اسپارک پلگ کو انجن بلاک سے نکالنے کے لیے آپ کوئی بھی کوئل لے لو اور اس کوئل کو ڈالو انجن بلاک کے اندر اور ایک ہلکا سا پریس کرو تاکہ اس پہ لاک ہو جائے اسپارک پلگ، اور اس کو اس طرح باہر نکال لو اس طرح. اور ایسے ہی باقی اسپارک پلگ سے باہر نکال لینے ہیں کوئل کو اندر ڈال کے اور دبا کے اور نکال کے. اب اگر آپ نے اپنے پلگس چینج کرنے ہیں تو آپ جسٹ نیو انسٹال کر دو. ہم نے صاف کرنے ہیں اس لیے میں انجن کو کور کر رہا ہوں. اور اگر آپ نے وہ پروسیس نہیں دیکھنا کہ صاف کیسے کرنے ہیں، جس دیکھنا ہے کہ دوبارہ انسٹال کیسے کرنے ہیں، تو آپ 9 منٹ 30 سیکنڈ پہ ویڈیو کو جمپ کر دو. اور جی یہ رہے ہمارے اسپارک پلگ، 3 نکلے ہیں، چوتھا نہیں نکلا جیسا کہ میں نے بتا دیا آپ کو. اب اس کو صاف کرتے ہیں. آپ اسپارک پلگ کی ٹپ دیکھ کے جج نہیں کر سکتے کہ یہ چینج ہوگا، خراب ہے یا صاف کرنا ہے یا نہیں وغیرہ وغیرہ. سب سے پہلے جو آپ نے چیز دیکھنی ہے وہ ہے اس کا سیرامک. اور سیرامک ہوتا ہے یہ وائٹ کلر کا پارٹ جو اسپارک پلگ کے پیچھے ہے. یہ پارٹ یہاں سے شروع ہوتا ہے اور تقریباً اسپارک پلگ کے اینڈ تک ہوتا ہے. اس کا مقصد ہوتا ہے انسولیٹ کرنا تاکہ کرنٹ باہر نہ جائے. اور اگر اس میں کہیں کریکس ہیں تو آپ نے اسپارک پلگ کو چینج کرنا ہے، یہ کریکس ریپیئر نہیں ہو سکتے. میں باقی اسپارک پلگس کو بھی چیک کروں گا ان کے کریکس، اگر یہ کریکس ہیں تو آپ نے لازمی اپنا پلگ چینج کرنا ہے، ادروائز کرنٹ لیک کرے گا. اب یہ جو اسپارک پلگ کے اوپر میٹل کی اسٹرپ ہے اس کو بھی کبھی ضرورت پڑ جاتی ہے ایڈجسٹ کرنے کی، اس کے ڈسٹینس کو کم یا زیادہ کرنے کی. اگر آپ کے پاس گیپنگ ٹول ہے تو اس کو ایڈجسٹ کرو، ادروائز اس کو نہ چھوڑو، کیونکہ میکینک بھی جو کافی ایکسپیرینس ہوتے ہیں وہ گیپنگ ٹول ہی یوز کرتے ہیں اس کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے. اس کے علاوہ آپ نے اس کا ٹاپ پہ جو سیرامک ہے اس میں بھی کریکس چیک کر لینا ہے کہ اس میں ہے یا نہیں. میرے پلگ میں کریکس نہیں ہے، نہ نیچے والے سیرامک میں نہ اوپر. اور جو زنگ ہے ایسی خیر ہے، یہ زنگ سے کوئی میٹر نہیں کرتا. اور اگر اس سائڈ بھی زنگ ہے تو آپ نے صاف کر لینا ہے. اسپارک پلگ سروس کے لیے ہم اس کا ٹاپ صاف کریں گے. یہ جو میٹل اسٹرپ ہے کافی کاربن جمع ہے اس پہ، اس کو صاف کریں گے کیونکہ اتنے کاربن سے آپ کیسے امید کر سکتے ہو کہ آپ کو ایفیشینٹ پرفارمنس ملے. اس سب کو ہم صاف کریں گے. جو اس کا الیکٹروڈ ہے، جو ٹپ ہے اس کو الیکٹروڈ کہتے ہیں، اس کو بھی ہلکا صاف کریں گے. اور یہ جو میٹل اسٹرپ کے اندر والا حصہ ہے اس کو صاف کریں گے سینڈ پیپر کو اس طرح الٹا کر کے. آپ یہ دیکھ سکتے ہو کہ میں نے 2 سے 3 بار یہ کیا تو یہ صاف ہونا شروع ہو گیا ہے. اگر آپ کا پلگ صاف نہیں ہو رہا 2-3 بار کرنے سے، یا پھر آپ کو کافی ایفرٹ کرنی پڑ رہی ہے اس کو صاف کرنے کے لیے، تو اس کا بھی یہ ایک مطلب ہے کہ آپ اس کو چینج کر لو. یہ اب لائف پوری کر چکا ہے اپنی. یہ دیکھو کافی حد تک صاف ہو گیا ہے. اس کا جو اوپر والا میٹل اسٹرپ ہے وہ بھی اب چمکنا شروع ہو گئی ہے. الیکٹروڈ بھی کافی صاف ہو گیا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ نے اپنا پلگ چینج کرنا ہے تو آپ میک شور اپنے آنر مینول سے اس کا جو ماڈل ہے وہ ٹیلی کر لو. لیانا کے لیے BKR6E11 ہی سجیسٹ کرتے ہیں اور وہی اس میں لگا ہوا ہے. آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں، یہ تو آپ سب کو پتہ ہوگا کہ جو اسپارک پلگ ہیں وہ گاڑی کی ایفیشنسی، گاڑی کی پرفارمنس اور گاڑی کی فیول اکانومی پہ کافی افیکٹ کرتے ہیں. اور اگر آپ کے اسپارک پلگ چینج ہونے والے ہیں اور آپ کمپرومائز کر لیتے ہو کہ یار کون 5 سے 6 ہزار کے پلگز لگوائے، تو اگر آپ لاجیکلی سوچو تو آپ منتھلی یا پھر تقریباً 2 مہینوں میں 5 سے 6 ہزار کا فیول ضائع کر دیتے ہو ان برے اسپارک پلگ ہونے کی وجہ سے. اور اگر آپ ایک ایوریج نکالو کہ آپ سال میں کتنا پیٹرول ضائع کر دیتے ہو، تقریباً 20 سے 25 ہزار کا پیٹرول ضائع کر دیتے ہو ان برے اسپارک پلگس ہونے کی وجہ سے. جبکہ آپ اگر اچھے اسپارک پلگس لگوا لیتے 5 سے 6 ہزار کے تو آپ کا وہ جو لاس ہے پورے سال میں بچ جاتا. یہ آپ ان کا کمپیریزن دیکھ سکتے ہو، رائٹ سائڈ پہ بیفور اور لیفٹ سائڈ پہ آفٹر کتنا ڈفرینس ہے. اور اتنا کاربن بلٹ اپ ہوگا تو پھر ظاہر سی بات ہے اسپارکنگ بھی مس ہوگی اور کبھی کبھی مس فائر بھی کرے گا انجن، اور آپ کی جو گاڑی کی پرفارمنس ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ اس پہ ایڈورس افیکٹس ہوں گے. اور یہ ہمارے تینوں پلگ صاف ہو گئے. آپ کو یہ ضرورت نہیں ہے کہ آپ پورے پلگ کو صاف کرو. اب جس چیز کا فنکشن ہے، جس چیز نے کام کرنا ہے، یعنی اس کی جو ٹاپ ہے اور جو اس کی ٹیل ہے اس کو آپ اس طرح صاف کرو، باقی صاف نہ بھی کرو تو خیر ہے. ان کے سیرامک پہ کہیں کریک نہیں ہے، جو زنگ ہے اس کی خیر ہے، اور باقی سب اوکے ہے. میں نے صاف کر لیا ٹاپ سے بھی اور ٹیل سے بھی. اب ان کو انسٹال کرتے ہیں دوبارہ گاڑی میں. انسٹال کرنے سے پہلے اگر آپ کے پاس بریک کلینر یا پھر تھروٹل باڈی کلینر یا کاربوریٹر کلینر کوئی بھی ایسا اسپرے ہے تو اس سے ایک بار ان کو صاف کرو تاکہ جو کاربن ہے اور جو ایکسٹرا ڈسٹ وغیرہ ہے وہ صاف ہو جائے. اور اس کو انسٹال کرنے کے لیے آپ نے جسٹ پلگ کو ایسے انجن میں رکھ کے پھینک نہیں دینا کہ اندر جائے گا اور اس کو ٹائٹ کر دو. انسٹال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے کوئی بھی کوئل لینی ہے، جس طرح ہم نے اتارا تھا پلگ اسی طرح ہم نے کوئل پہ اس کو ہلکا سا فٹ کرنا ہے، زیادہ دبانا نہیں ہے تاکہ لاک نہ ہو. اس کو ہلکا سا فٹ کرنا ہے اس طرح، اور پلگ کو سیدھا ڈال کے اندر ہلکا سا گھما دینا تاکہ وہ اندر ٹائٹ ہو جائے.
टाइट हो जाएगा हल्का सा और खींच देना ताकि वो बाहर ना आए प्लग दोबारा। इसी तरह बाकी प्लग्स को भी हमने डालना है कॉइल के ज़रिए अंदर, हल्का सा घुमाना ताकि वो बैठ जाए अपनी जगह पे और निकाल लेना कॉइल को इस तरह। और इसको टाइट करने का तरीका ये है कि आप इसको बिल्कुल हल्के हाथ से घुमाओ, प्लग को टाइट करो। अगर इजीली घूम रहा है, जोर नहीं ले रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आपका प्लग सही पोजीशन में टाइट हुआ है और इसको आप घुमाना शुरू कर दो। और जब प्लग इजीली घूमना रुक जाए, मतलब कि टाइट हो जाए, तो आप इसको हल्का सा और टाइट कर दो, दैट्स इट। इसको ज़्यादा टाइट करने की ज़रूरत नहीं है जिस तरह ये पहले टाइट था। इसी तरह बाकी प्लग्स को करना है, पहले हल्का सा घुमाओ, चेक करो कि सही प्लग बैठा है और जब टाइट हो जाए तो फिर इसको पकड़ के हल्का सा और टाइट कर दो। और जिस तरह हमने कॉइल्स उतारी थी उसी तरह फिक्स कर देनी है, मतलब कि जो हमारा सेकंड और थर्ड साथ लगी थी और 1 और 4 साथ लगी थी, इसी तरह इनको फिक्स कर देना है। इनकी ग्रिप्स लगा देनी है इस तरह। और इनके होल्डर दिए होंगे, जैसे कि ये होल्डर है, इस पर आपने तार को फिक्स कर देना ताकि तार हिले ना अपनी जगह से। जहाँ भी एक और इस साइड पे भी है, ये भी फिक्स कर देना है इस तरह। और जो भी ग्रिप हमने उतारी थी, इस साइड भी एक थी, वो भी लगा देनी है और इनको टाइट कर देना है। और दैट्स इट, काम कंप्लीट हो गया। एक बार आप इनको रीचेक कर लो, नट सारे चेक कर लो, कॉइल को दबा के देख लो अच्छी तरह फिक्स हुई अपनी जगह पे सारे। जो आपने ग्रिप्स उतारी हैं उनको एक बार रीचेक कर लो। और फिर लगाना है ऐसा कवर। कवर के नीचे आप इसकी ये रबड़ की सील होगी, इसको चेक कर लो, जैसा कि यहाँ से उतरी हुई है, जहाँ से उतरी है वहाँ से लगा लो। और अब इसको दोबारा इंस्टॉल कर दो इस तरह। और ये CNG की वायर्स ये खैर आपकी गाड़ी में नहीं होंगी। अब करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। That's it. Thanks for watching.